खूब आंखें जो है इंसान अवेयरनेस के साथ खोल के, और इसमें देखें अगर बाकी जो नहजुल बलागा हमारे कोई भी, मुझे जब अफसोस होता है कि मुझे जो है ना वो, मैंने कहा कि मुझे फैजुल इस्लाम का वो चाहिए। आप ज़रा देखें हमारे यहाँ एक दफ़ा, ये मैं आपको सच्चा वाक़या सुनाता हूँ, ये जो करते हैं ना आशी माशी लगाते हैं, चूँकि वो जब तक उन्हें ना हो तो उस वक्त समझ भी नहीं आती उन्हें। हमारे साथ एक रसाइल पढ़ता था, ये जो से फ़राइदुल उसूल कहते हैं, शेख अंसारी ख़ातमुल फ़ुक़हा जिन्हें कहते हैं, जी जी, उन्होंने बड़ा हाशिया उसके साइड पे लगाया ताकि जब इम्तिहान हो तो उस हाशिए को भी देख लें और फ़ौरन जो है ना वो मुतालिब ज़हन के अंदर आ जाएंगे। उस्ताद ने क्या की, ये कलमकारी की जो है इस पर, उन्होंने कहा वो किताब ज़रा मुझे दे देना, ये मेरी फ़राइदुल उसूल ले लें। उसने एक जुमले 2 लाइनें में उसको फेल कर दिया, फेल हो गया वो शख्स। ये मेरी आंखों के सामने का होगा, इस वजह से कि इसके अलावा तो जहाँ तक है नहजुल बलागा की, हर मुस्लिम मुफ्ती जाफर हुसैन किबला मरहूम आलल्लाह मकामहू ने जो ज़हमत की है, जो मेहनत की है, उस पर भी हम शायद इसका प्रोग्राम अगले पे भी आ जाएगा, तो उसमें भी मुसलसल उन्होंने, और एक अजीम, यानी आप देखें कि सैयद रज़ी के पैदा होने से पहले जो कम अज़ कम हदिया दिया है उन्होंने, हदिया दिया, उसी को कम अज़ कम देख लेते, और उसमें जो है वो नहजुल बलागा की इस्नाद के सिलसिले में बात होती। तो मेरे पास चूँकि बहुत पुराना इनका वो नुस्खा है, और उसी से अल्लामा नक्कन मरहूम ने बहुत खूबसूरत यहाँ पे जो है उनका मुकद्दमा है, और उसमें काफ़ी हद तक इन्होंने इस बात की तरफ, यहाँ पे देखें ना इसके जो सफ़ा 40 है, ये जो अल्लामा मुफ्ती जाफर हुसैन आलल्लाह मकामहू का ये तर्जमा, इसमें अल्लामा नक्कन मरहूम का आलल्लाह मकामहू बड़ी बड़ी ज़हमतें की हैं। आज दुआ करें और ये हमेशा सर बुलंद रहे तुम शियों का। अल्लाह ने तुम्हें ऐसे ऐसे उलमा दिए, ऐसे ऐसे फुक़हा दिए, ऐसे ऐसे इल्मी ख़जाने दिए कि जिसने किसी एक मतलब पर भी देखें। वैसे तो आप आदमी कहता है सनद नहजुल बलागा नहीं है, सनद नहजुल बलागा पे जो है ना आपने 35 ऐसे सोर्सेज आपने देखे हैं कि जो फ़कत और फ़कत सनद ट्रांसमिशन ऑफ नहजुल बलागा, ट्रांसमिशन ऑफ द पीक ऑफ एलिक्वेंस, उसके ऊपर जो है वो लिखी गई हैं। इन्होंने आज से नहीं है, ये कम से कम कोई 20-30 साल तो पहले की किताब मेरे पास आई है। इसमें भी उन्होंने जो 7वां अम्र है उस पर भी लिख दिया है कि अक्सर जो खुतबात हैं, कलाम हैं, इससे जाहिज़ ने भी लिखा है, जाहिज़ जिसकी वफ़ात हुई है 255 हिजरी, और कब पैदा हुए हैं हज़रत रज़ी 359। अभी तकाबुल भी हम करके बताते हैं कि कितने साल पहले के वो ये किताबें आजकल यहाँ भी मौजूद है। ऐसा नहीं है अगर मैं लाइब्रेरी से जाकर जो है ये सारी किताबें ले सकता हूँ, या मेरे पास खुद अपने जो है लाइब्रेरी में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, तो क्या उनके पास नहीं थी? अगर तजाहुल किया है यानी जानबूझकर जहालत का इजहार किया है, तो ऐसे जो है ना, ऐसे ने फरमाया, पैगंबर फरमाते हैं कि ये जो जहालत करते हैं ना, उन्होंने इस्लाम की कमर तोड़ दी। ऐसा शख्स इस्लाम मुसलमानों का कहाँ हामी हो सकता है कि जो तोड़ मरोड़ कर ट्विस्ट करके और इस अंदाज के साथ उसको पेश करे कि नहीं जी सना मिन कलाम लहू, मिन कलाम लहू, मिन कलाम लहू। आपको खबर नहीं है कि ट्रांसमिशन जो है ना नहजुल बलागा की कैसे, और अजब मैं कहता हूँ दोगली पॉलिसी। जवान अब भी अगर चले जाए ना उसके, अब भी चले जाएं, मैं आपको एक और नई चीज़ जो है ना बताता हूँ, अब भी चले जाएं यूट्यूब पर, उसकी वो देखें, कहते हैं 97% जो नहजुल बलागा है वो हमारी किताबों में मौजूद है। वहाँ पे ये कहते हैं जो खुद लोग देखते हैं, हमारी कुछ मजबूरियाँ होती हैं, हम वो दिखा नहीं सकते, यानी अफगान के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उन्हें हम देखना पड़ता है, वरना आपको यहाँ से भी हम वो सारी चीज़ें दिखा देते कि कहते हैं कि 97% ये चीज़ें जो नहजुल बलागा की हैं हमारी किताबों में मौजूद हैं। हमारी किताब वो दुरुस्त दिए जाते हैं जी, दुरुस्त दिए जा रहे हैं नहजुल बलागा के। मुझे भी एक ने DVD कहा, मैंने कहा हम देखेंगे, चलाने से पहले सोचा जाएगा ना, देखेंगे कि नहजुल बलागा की, यानी उसके बाद जो है ना अगर दूसरी जो है ना कमेंट देते हैं, काश ये जो है ना ये वक्त और ये मसलहतें ना होती तो हम इसको सारे मदारिस में इसको जो है ना निसाब के तौर पर उसको शामिल करते। उधर से ये बातें, इधर से कहते हैं मिन कलाम लहू, मिन कलाम लहू, और उसके बाद जो है ना वो ये क्या है, सैयद रज़ी की विलादत हो रही है 359 में, और जाहिज़ ने कि जो 255 में अल बयान व तबयीन,
اس میں جو ہے نا ان جو ہے نا وہ خطبات کو جو ہے لکھا ہے۔ ابن قتیبہ جو ہے نا دینوری نے اس کی جو ہے نا ان کی ولادت ہوئی ہے 276 میں، 276 میں۔ اور اسی طرح ان کی کتاب ہے عیون الاخبار وغریب الحدیث، اور اسی طرح جو یعقوبی ہے انہوں نے اپنی مشہور یہ جو ہے نا تاریخ یعقوبی ہے، یہ عربی میں ہے اور یہاں پہ مل جاتی ہے، مختلف جو ہے نا اگر آپ دیکھیں اس کے اندر یہ مختلف خطبات جو ہیں اس میں موجود ہیں، اور دیکھیں گے اگر ٹائم ہوا تو اس میں سے ہم کچھ کوٹ کریں گے تو یہ آپ کو ملیں گے۔ یعنی یہ وہ ہیں کہ جو 278 میں جن کی وفات ہوئی ہے، 278، اور سید رضی کی ولادت ہو رہی ہے 359 ان سے، یعنی 100 سال جو ہے نا وہ ہو رہا ہے، اور ان سے پہلے کی کتابیں جو موجود ہیں۔ اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ بہترین جو چیز ہے، اسی طرح آپ چلے جائیں جو تاریخ طبری ہے 310 میں، انہوں نے اپنی تاریخ میں اس کو نقل کیا ہے، اور اسی طرح ایک بہت اچھی لسٹ انہوں نے بھی دی ہے علامہ سید ذیشان حیدر جوادی نے، اور بڑی خوبصورت انداز کے ساتھ انہوں نے، بلکہ نہ فقط وہاں پہ یہ ہے کہ انہوں نے نقل کیا ہے کتابوں کو کہ کہاں کہاں پہ ہیں، تاکہ یہ شوشہ ہے نا جو شوشہ چھوڑا گیا من کلام اللہ من کلام اللہ، اس کی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے علماء نے اسی طرح چھوڑ دیا کہ جو ان سے پہلے بھی کئی شیوخ جو ہے نا شیخ جی آ کر گزرے ہیں اور انہوں نے اسی قسم کے شوشے چھوڑے ہیں، اور جن کے جواب میں ہمارے علماء نے، آپ دیکھیں کہ کتاب و اثبات الوصیہ مسعودی کی یہ کتاب ہے، اہل سنت کے ہیں، یہ 303 ہجری 303، یعنی آج سے دیکھیں کہ کم از کم جو ہے نا وہ کیا ہے 12 صدیوں سے زیادہ عرصہ اس سے پہلے، اور انہوں نے 303 یعنی 56 سال 56 ایئرز جو ہیں حضرت سید رضی سے پہلے انہوں نے اپنی کتابوں میں ان خطبات کے جو ہے نا وہ جلکیاں لکھی، ان خطبات۔ اسی طرح الاخبار الطوال دیکھیں ابو حنیفہ دینوری کی، ان کی کتاب، یہ 290 میں ان کی وفات ہوئی ہے، وفات مؤلف جو ہے نا 290 کہ جو تقریباً 69 ایئرز حضرت سید رضی ان سے پہلے جو ہے ان کی وفات ہوگی، سید رضی سے 60 یعنی 70 سال پہلے، یعنی یہ عجیب و غریب جو ہے وہ سلسلہ، اور یہ نہیں ہے اب یہ بھی کہا جائے کہ نہیں انہیں پتہ نہیں تھا، اور اب تو باہر کا کچھ نہ کچھ تو کہنا ہی پڑے گا نا، یا تو کہیں گے پتہ نہیں تھا یا کہیں گے کہ پتہ تھا اور جان بوجھ کے ڈنڈی ماری، تو یہ دونوں صورتوں سے باہر کا بھی خالی نہیں ہے، یا کہیں کہ پتہ نہیں تھا تو انہیں کم از کم یہ کتابیں ساری جو ہیں چھاننی چاہیے اور پڑھنی چاہیے، اور ان کے بعد ان کے اوپر بھی مارک کرنا چاہیے اپنے جو ہیں اس قلم کے ساتھ، اور کہیں کہ میں نے ان سب کو جو ہے نا وہ پڑھا ہے، جس طرح جو ہے کہا کہ ہاں پہ 3500 اتنی حدیثیں نوٹ کر لیں، اسی طرح ان کتابوں کو بھی انہیں پڑھنا پڑے گا بغیر اس کے کامنٹ دینے سے پہلے۔ الاشتقاق کو دیکھیں ابن ورید کی، یہ 321 جو ہے نا وہ ہجری میں، یہ 38 ایئرز یعنی سید رضی کی ولادت سے پہلے انہوں نے جہاں لکھ دی 38 ایئرز، یعنی ایک نہیں ہے۔ اسی طرح اعجاز القرآن کو دیکھیں باقلانی کی، 372 میں ان کی وفات ہوئی ہے، اور یہ 28 سال یعنی نہج البلاغہ کی تعلیف سے 28 سال پہلے انہوں نے لکھی ہے، 28 سال پہلے، اور کوئی 70 سال پہلے ہو رہا ہے، کوئی 56 سال پہلے ہو رہا ہے، اور ان کے لکھنے سے پہلے۔ کمال الدین دیکھیں شیخ صدوق کی، ہماری کتاب ہے یہ انہوں نے 381 میں ان کی وفات ہوئی ہے، اور انہوں نے 20 سال پہلے نہج البلاغہ کی تعلیف سے انہوں نے وہ کتاب میں لکھا ہے۔ یہ نہج البلاغہ کے خطبات کو اس طرح ہیں، یا ان کے جو حکم ہیں، یا ان کے خطوط ہیں، یا ان کے مکتوبات ہیں، یا ان کے نصائح ہیں، یا ان کی حکمتیں ہیں، کوئی یکدم جو ہے نا وہ آ گئی، ان سے پہلے نہیں تھی۔ سید رضی نے ایک بہت بڑا احسان کیا ہے اس قوم پر کہ انہوں نے ان سارے جو مصادر تھے انہیں اکٹھا کر کے مبلغین کے لیے، اصل میں یعنی یہ جو ہے نا بہت عظیم نسخہ ہے کہ جو فن خطابت میں جانا چاہتے ہیں، مبلغین ہیں کہ جو بڑے اچھے انداز اچھے، چونکہ مبلغ اگر اس کے پاس نکات نہیں ہیں، اس کے پاس فصاحت نہیں ہے، بلاغت نہیں ہے، تو وہ کیسے چل سکتا ہے؟ ان کے لیے ایک بہت بڑا یعنی ذخیرہ سید رضی نے انجام دیا ہے، اور چاہیے تو یہ تھا کہ یہ سارے شکر ادا کرتے، لیکن انہوں نے